हेलो अस्सलाम वालेकुम। हेलो। हाँ अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या हुआ अहले हदीस साहब, तुम तो यार फोन ही करके भाई यार मस्जिद में हूँ, क्या हुआ, कोई काम? अरे यार जब देखो तुम मस्जिद में रहते हो। अरे भाई ताक रात है मेरे भाई, रमजान का महीना है तो क्या मस्जिद में ना रहे तो कहाँ रहे, मजारों पे जाए मजाती करने। हाँ? अरे भाई ताक रात में अगर मस्जिदों में ना रहे, इबादत ना करें, रात को कयामुल लैल, क्या मेरे भाई मजारों पे जाए तो फातिहा पढ़े, दुरूद से पावर हासिल करे अल्लाह के वलियों से। वलियों से ही तो सब कुछ है यार, अल्लाह के वली नहीं तो फिर दुनिया खाली है। अल्लाह के वली से सब कुछ है, यानी कि नबी का कुरान हदीस का कोई काम नहीं है, खाली वली की बात पीछे चलते रहो आग बंद करके, मुरीद बन जाओ और उनकी मजार के ऊपर फूल से मेले ठेले लगाते रहो, बस फौरन जन्नत पहुंच जाओ। कितना आसान तरीका है जन्नत का ना। अरे भाई हमारे वली ही हमको जन्नत में लेके जाएंगे। आपको लेके जाएंगे? अल्हम्दुलिल्लाह मतलब पक्का है कि जाएंगे? ऐसे नहीं लेके जाएंगे, हाथ पकड़ के लेके जाएंगे। हाथ पकड़ के हमारे इकराम हमारे हाथ पकड़ेंगे, बोलेंगे सबीर अहमद चलो जन्नत में जाएंगे अपन। समझे? और तुम जैसे अहले हदीसों का कोई मदद, ठीक है, कुरान की आयत है जिस पर अल्लाह की लानत होती है उसका कोई मददगार नहीं होता है, और मोमिनों के मददगार अल्लाह भी है, उसके फरिश्ते भी हैं, और तमाम लोग मोमिनों के मददगार हैं, और जिस पर अल्लाह की लानत होती है उसका कोई मददगार नहीं होता है। तो जन्नत में ले जाने के लिए हमारा परवरदिगार अपना रहम भी फरमाएगा, अल्लाह के नबी हमारी सिफारिश भी फरमाएंगे, और औलिया इकराम अपना करम भी दिखाएंगे। और समझ गए मियां? जी जी भाई आप आराम से बोल लीजिए, बयान क्या देते हैं आप। इसलिए हम लोगों को कोई फिक्र नहीं है, क्योंकि जन्नत तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारे हिस्से में लिखी हुई है, हमारे लिए ये जन्नत है। अच्छा अच्छा भाई, फिक्र कीजिए आप अपनी कि आप जहन्नम के किस दर्जे पे जाएंगे, एकदम नीचे वाले नहीं या बीच वाले नहीं। अच्छा मतलब भाई और कुछ आपको तकरीर देनी है या इतना बोलिया काफी है? नहीं यार अभी तो पूरी बात। अब ये बताइए फोन काट के कितनी देर में आप भागेंगे? भाई फोन काट के कितनी देर में भागेंगे आप जो कि टाइम तय कर लीजिए कि आपको कब भागना है, फिर उसी हिसाब से। नहीं आप मतलब भाई चप्पल और जूता आपके आसपास है ना, तो पहन लीजिए, क्योंकि अब आप भागने वाले हैं बहुत जोर से। हम तो अपने पैर में पहनते हो, तुम सर पे रखते हो तो तुम सर पे रखो, क्योंकि तुम्हारे लिए आसानी होगी। जी जी चप्पल जूता अपने पास ही रखिए, क्योंकि अब आप चप्पल जूता पहन के बहुत स्पीड में भागने वाले हैं। आपने जो कहा है कि हमारे अब भाई मेरे भाई अखलाक से बात कीजिए, आप बोलते हैं तो मैं सुनता हूँ, और जब मैं बोल रहा हूँ तो आप बोलने नहीं दे रहे। ठीक है और बोल लो आप आराम से। मैं वही बोल रहा हूँ, इतनी देर से तो आप पट कर रहे थे यार, मैं तो सिर्फ सुन रहा था, अब थोड़ा मौका मिला है बोलने का तो बोला चलो तुम्हारी भी सुने अपनी भी सुनाए। अच्छा एक बताओ, तुम बैठोगे कब सामने, है हिम्मत है तुम्हारे अंदर? अरे बोलो भाई क्या बोल रहे हैं? सामने बैठ के बात करोगे? अरे क्या बोलना है भाई? मुनाफिकों वाली चीज है। अरे अल्लाह के बंदे आपको और कुछ बोलना है या मैं बोलूं? मुनाफिक भेज रहा है वो तो हमारे अंदर मौजूद है। अरे अल्लाह के बंदे बिना मुहर्रम के मातम करने वाले, और कुछ बोलना है या मैं कुछ बोलूं? ईद मना रहे हो, मुहर्रम तो आपके लिए, हम लोगों के लिए तो ईद अल्हम्दुलिल्लाह। देखो शॉपिंग कर रहा हूँ, ये देखो 750 रुपए का जींस चाहिए क्या तुमको? अच्छा जीन्स पहना जाता है आपके वहाँ? आपके अल्लामा तो कहते हैं भाई पैंट शर्ट पहनना ये नबी से साबित नहीं है, ये गुस्ताखी, और खुद जीन्स खरीद रहे हैं। अरे भाई साबित तो आप भी, आपकी जमात भी नहीं है। ये हमारे सगीर टीटीएस भाई जो मतलब जन्नत इनके बाप की है, इनकी अम्मा जन्नत को दहेज में लेके आई थी, और इन्होंने अपने वलियों से जन्नत का टिकट खरीद रखा है। ये कुछ भी करे, ये नमाज एक भी टाइम के ना पढ़े, गुनाह करे, जिना करे, चोरी करें, रोजे की हालत में हाथों से मनी खारिज करें, जानवरों के साथ बदफेली करें, हनफी फिका के ऊपर अमल करके उल्टे सीधे मसले मसाइल पे चले, लेकिन इनकी जन्नत पक्की है क्योंकि इनके वली इनका हाथ पकड़ के जन्नत में इनको डाल देंगे। वाह वाह क्या चीज है भाई। ऐसे ही अगर मेरे भाई होने लगे तो उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु मेरे भाई क्यों इतनी मेहनत कर रहे थे, अबू बकर रजी अल्लाह ताला अन्हु इतनी मेरे भाई दीन के लिए तकलीफें क्यों झेल रहे थे, वो भी किसी वली औलिया का दामन पकड़ के हाथ पकड़ के मेरे भाई जन्नत चले जाते।
اور उस दौर में तो अल्लाह के नबी भाई वो अल्लाह के नबी साथ में थे, उनका अकीदा ऐसा नहीं था कि ए अल्लाह के नबी हम तो आपका दामन पकड़ लेंगे और हमारी तो जन्नत पक्की है। तो इससे साबित होता है कि आप जैसे जाहिल बिदअतियों का अकीदा ये सहाबा से हट के है। मैंने तुमसे बिदअत की किस्में पूछा तो तुमको इतनी भाई बिदअत की कोई किस्में नहीं होती, हर बिदअत गुमराही। आप उसकी जितनी किस्में ले लोगे, अल्लाह के नबी ने 1438 साल पहले फरमा दिया कुल्लू बिदअतिन दलाला, हर बिदअत गुमराही है, चाहे वो अच्छी हो, बुरी हो, सफेद हो, काली हो, नीली हो, हरी हो, गोली हो, पीली हो, नारंगी हो, बैगनी हो, कोई भी बिदअत हो, हर बिदअत गुमराही है। दीन में हर वो नया काम जिसकी असल और बुनियाद मौजूद ना हो वो काम बिदअत है, और दीन में हर बिदअत गुमराही है। दुनिया में आपको जितनी बिदअतें करना है करो, दुनिया में भाई कंप्यूटर बनाओ, मोबाइल बनाओ, गाड़ी बनाओ, जहाज बनाओ, नई नई चीजें बनाओ, दुनिया में कोई मुश्किल नहीं है, लेकिन दीन में नई बात का इजाद करना बिदअत है। आप बता दीजिए कितनी किस्में हैं बिदअत की? मैंने कहा, तुमने कहा हर बिदअत जो है कि ज़लालत है। अच्छा काम कीजिए भाई, एक मिनट आप बोल लीजिए, एक मिनट हम बोल लेते हैं, ठीक है? उसूल से बात कीजिए, जब हम बोलेंगे तो आप ना बोलिएगा, जब आप बोलेंगे तो हम नहीं बोलेंगे, ठीक है? एक मिनट आराम से बात करते हैं उसूल से। कभी मज़ार पे, कभी सुन लीजिए अल्लाह के बंदे, आप ज्यादा मज़ारों पे ना जाइए, नहीं मज़ारों के भी अभी हम पोल खोल ऑपरेशन कर देंगे। लोटा बाबा, कोटा बाबा, मटका बाबा, गिलहरी बाबा, कुत्ता बाबा, नंगा बाबा, भालू बाबा, मगरमच्छ बाबा, चप्पल बाबा, आम बाबा, केला बाबा, खरबूजा बाबा, जो जितने बाबा तुम्हारे मजार बना बना के पब्लिक को लूट रहे हो ना, जो चादर पे चादर, अगरबत्ती शरीफ और मोमबत्ती शरीफ और हलवा शरीफ और भाई ये खिचड़ा शरीफ और मलीदा शरीफ और अगरबत्ती शरीफ और माचिस शरीफ, तो ये जब तुम लोग ये बदमाशी वाले काम में जो शरीफ का अल्फाज लगा के जो शैतानी काम करते हो, उससे तुम भाई तुम ना कुछ भाई शरीफ बन जाओगे, ना ही नेक और औलिया के अच्छे भक्त बन जाओगे, ठीक है? सिखाया है भाई मैं देवबंदी नहीं हूँ, ठीक है? देवबंदी तो आपके छोटे भाई हैं मेरे भाई। देवबंदी नहीं हो तो तुम ऐलान कर दो कि साले ये तुम्हारे मौलवी इस्माइल दहलवी तुम्हारे तो कहते हैं मेरे भाई देवबंदी, बरेलवी, कादियानी तीनों हंफी की 3 औलादे हैं जो बिल्कुल मेरे भाई गुमराह हैं। हम तो खुला ऐलान कर रहे हैं, बरेलवी देवबंदी तो एक ही थाली के चट्टे बनते हैं मेरे भाई। बरेलवी है वो खुल्लम खुल्ला शिरक करता है, देवबंदी है वो छुप के शिरक करते हैं। बरेलवी खुल्लम खुल्ला बिदअत करता है, देवबंदी चोरी छुपके बिदअत करते हैं। दोनों बिदअती हैं, दोनों मुशरिक हैं मेरे भाई। दोनों का अकीदे में खाली 19-20 का फर्क है, बाकी सारे अकीदे सेम है। ये तो बताओ अल्हम्दुलिल्लाह तुमने तो भाई खेत अलग अलग है, लेकिन जो फसल है फसल तो एक ही निकल ली है। दोनों हनफी मुकल्लिद हैं। बरेलवी बोलता है देवबंदी काफिर है, देवबंदी बोलता है बरेलवी असली हनफी नहीं है, तो आखिर असली हनफी है कौन? पहले आप लोग आपस में भाई इत्मीनान से बैठ के आमने सामने बैठ के फैसला कर लो कि आखिर असली हनफी है कौन। जब आप मेरे भाई साबित कर लेना कि असली हनफी कौन है, तब मेरे भाई आके मुझसे बात करना, ठीक है? असली और नकली किसको बोलते हैं? असली हनफी और असली शाफई, असली मलकी, असली हम्बली अल्हम्दुलिल्लाह अहले सुन्नत वल जमात असाबुल हदीस है। हम चारों अइम्मा को मानते हैं और चारों अइम्मा की बात को भी मानते हैं, लेकिन अल्लाह और अल्लाह के नबी के बाद हम किसी 4 इमाम में से किसी एक इमाम की अंधी पैरवी करके कुरान हदीस को पीछे नहीं छोड़ देते हैं, इमाम के कौल को ऊपर नहीं रख देते हैं। अच्छा भाई बता दीजिए बिदअत की भाई कितनी किस्में हैं आपके नजदीक? वो तो तुम बताओगे कि तुमने बयान किया था। हमने तो बता दिया ना भाई, बिदअत की जितनी किस्में हैं जो दीन में इजाद होती हैं वो तमाम की तमाम गुमराही हैं, बिदअत है। अल्लाह के नबी ने फरमाया कि सबसे बदतरीन अमल है दीन में नई नई चीजों का इजाद करना, और हर नई चीज इजाद करना वो बिदअत है, और हर बिदअत गुमराही है, और हर गुमराही का ठिकाना जहन्नम की आग है। अब आप हमें ये बता दीजिए कि आपके नजदीक बिदअत की कितनी किस्में हैं? बोलिए, आप बताइए ना, जवाब तो दीजिए। आपको जवाब ही नहीं दे तो मेरे भाई खाली बाबा बाबा बोलते जाते हो खाली। तुमने बोल दिया तो मैं बोलूँ ना? हाँ बोल दिया। बिदअत की आप किस्में बता दीजिए। अभी बात हर किस्म की बिदअत जो है दीन में हराम, ठीक है?
بھائی بدعت کتنے ٹائپ کی ہوتی ہیں مجھے آسان لفظوں میں بتائیے، میرے کو تقریر مت دیجیے۔ آپ نے جو بھی سوال کیا اس کا جواب دے رہا ہوں۔ آپ نے کہا آپ کے نزدیک بھائی دین میں بدعت کی کتنی قسمیں ہیں یہ بتا دیجیے۔ نزدیک تو تم جو ہے کہ انسان ہی نہیں ہو۔ ارے ہم انسان نہیں، آپ کے نزدیک ہم ولی اللہ ہیں، فرشتے ہیں، جن ہیں۔ آپ کے کہنے سے کیا ہو جائے گا؟ آپ کی بات آپ کی اماں نہیں مانتی، آپ کے گھر والے نہیں مانتے، آپ کے فیملی والے نہیں مانتے، آپ کے محلے والے نہیں مانتے، آپ کا مسلک آپ کی بات نہیں مانتا، تو آپ کے نزدیک ہونے سے کیا فائدہ میرے بھائی؟ آپ کو حجت ہو، آپ کو قرآن ہو، حدیث ہو، نبی ہو، صحابہ ہو، ولی ہو، آپ ہو کون بھائی؟ آپ کے نزدیک ارے آپ ہو کون؟ آپ تو خود جاہل مقلد ہو۔ اچھا چلیے بھائی جلدی سے بتا دیجیے کہ دین اسلام میں بدعت کی کتنی قسمیں ہیں؟ لکھا ہوا ہے کہ ہر سبھی ٹی ٹی ایس بھائی ایک سیدھے سوال کا سیدھا جواب دینا سیکھیے پہلے۔ آپ آمنے سامنے فیس ٹو فیس مناظرے کی بات کرتے ہیں اور فون پہ ایک چھوٹے سے سوال کا جواب آپ نہیں دے پا رہے، کتنے شرم کی بات ہے۔ سارے بریلوی جتنے لوگ آپ کی آڈیو کو سنیں گے شرم سے پانی پانی ہو کے ڈوب مریں گے کہ ایک بریلوی وہ اہل بدعت والجماعت کا ہو کے بھائی وہ بدعت کی قسمیں نہیں بتا پا رہا ہے۔ دعویٰ کرنے والے کے اوپر ارے بتاؤ میرے بھائی، دعویٰ دلیل یہ سب چھوڑو، تمہاری اوقات نہیں ہے علمی بات کرنے کی میرے بھائی۔ تمہیں اتنا نہیں ہوش ہے کہ بھائی آج تاخرات ہے، رمضان کا آخری عشرہ ہے، سامنے والا بھائی مسجد میں عبادت کر رہا ہے، تم بار بار فون پہ فون کر رہے ہو، خود تو بازاروں میں ٹہل رہے ہو، اچھا بھائی کھا رہے ہو، کپڑے خرید رہے ہو، جینس چپکی پہننے کے لیے خرید رہے ہو، 750 روپے کی پینٹیں خرید رہے ہو، ٹھیک بازار میں گھوم کے لوگوں کو فون کر کے پریشان کر رہے ہو، سامنے والا عبادت کر رہا ہے اس کو عبادت کرنے دو میرے بھائی۔ تم لوگ تو میرے بھائی دیکھو بریلویوں کے نزدیک تو جو 27ویں تاخرات ہوتی ہے وہی شب قدر ہے، فکس ہے، بس تم لوگ جاؤ گے پٹاخ سے کجائے انگلی پڑھ لو گے۔ کتابوں کا مطالعہ ہے تمہارا یہ تو بتاؤ بھائی تم 27ویں شب کو جا کے قضائے انگلی پڑھ لو گے، تمہارے سارے پاپ دھل جائیں گے اور تمہارے ولی تو ہی ہے تم کو بچانے کے لیے۔ سال بھر نماز چھوڑتے رہو، قضا کرتے رہو، چھوڑتے رہو، قضا کرتے رہو، اور 27ویں تاخرات کو شب قدر والے دن فکس کر کے جا کے بھائی قضائے عمری نماز پڑھ لو، بس تمہارا دین مکمل۔ اب اگلے سال دیکھا جائے گا نماز روزہ حج جکات، پورے سال چھوڑتے رہو، ایک سال خالی قضائے عمری پڑھ لو۔ واہ واہ کیا شارٹ کٹ راستہ نکالا ہے دین میں، توبہ توبہ توبہ۔ بھائی اگر آج کے دور میں اگر کوئی صحابہ ہوتا، آج کے دور میں اگر کوئی صحابی ہمارے زندہ ہوتے تو بھائی سب سے پہلے تمہارے سے جاہل بدعتوں کو دیکھ کے بھائی وہ تو انکار کر دیتے کہ یہ مسلمان نہیں بھائی یہ ہو سکتا، یہ تو یہودی عیسائیوں سے بھی بدتر ہے، یہ تو یہودی عیسائیوں سے بھی بدترین قوم ہے بریلویت، جو دین میں ایسی ایسی چیزیں ایجاد کر چکی ہے کہ میرے بھائی دین کا بیڑا گرک کر دیا ہے۔ جو حقیقی دین تھا قرآن حدیث وہ کہیں پیچھے چھوٹ گیا ہے، اور جو ڈپلیکیٹ دین تھا تمہارے مولوی کے اپنے گھر کا دین اس کو تم لوگوں نے اسلام بنا رکھا ہے۔ اسلام کو بدنام کرنے والے سب سے بڑے جاہل لوگ آپ لوگ ہو۔ اس سے پہلے بھی تمہاری جماعت کے علماؤں کو ناجائز ثابت کیا بھائی آپ لوگ خالی بہت بڑے بڑے بول بچن دیتے ہو، پبلک میں تمہارے ڈھولا چھاپ عالم گالیاں دے کے اہل حدیثوں کو چیلنج کرتے ہیں، ان کے دم نہیں ہے کہ آمنے سامنے بات کر لیں۔ تمہارے بڑے بڑے علماؤں کو میں نے فیس ٹو فیس بات کرنے کا چیلنج دیا ہے، آج تک کسی نے بھائی ایکسپٹ ہی نہیں کیا۔ دم ہے تو قبول کرو نا، جاؤ اپنے کسی علامہ کے علامہ کو لے کے آؤ میرے سے بات کرانے، تو جانے تمہارے اندر دم ہے۔ فون پہ کیا میرے بھائی میٹھی میٹھی باتیں کرتے ہو؟ ہمارے ابا وہاں کیسے پہنچ کے سمجھ میں نہیں آ رہا ہے یار۔ ہاں تمہارے ابا ہم ہیں، پریشان نہ ہو، تم نے آج اپنے ابا کو فون کر دیا ہے۔ آج تمہیں تمہاری اماں نہ یاد دلا دی نا تو کہنا آج کے بعد تم کسی کو رات کو فون کر کے پریشان کرنا بھول جاؤ گے۔ بیٹا ہمارے ابا تمہاری اماں کے پاس پہنچ گئے تھے، اسی لیے سارے تم اتنی بحث کر رہے ہو، ورنہ تمہاری اوقات نہیں تھی کہ تم ہم سے بحث کر سکتے ہو۔ مسجد میں بیٹھ کس طریقے سے باتیں کر رہے بھائی رمضان کا مہینہ نہ ہوتا نا ابھی تمہیں ایسا جواب دیتے نا تمہاری ساری جو نسلیں ہیں نا گنجی اور ننگی پیدا ہوتی اور گلی گلی کنگی کپڑا مانگتے رہتے ہیں۔ لیکن خیر الحمدللہ اہل سنت والجماعت کا یہ عقیدہ ہے موقع پہ کہ اگر کوئی سامنے والا تمہیں گالی دے تو اس کو دعا دو، تو آپ نے میری ماں کے اوپر اتنا بڑا بہتان باندھا۔ بڑی دعائیں دیا تم نے مجھے، ریکارڈنگ میں موجود ہے تمہاری دعائیں، ریکارڈنگ میں تمہاری دعائیں موجود ہے۔ اب دوگلوں والی باتیں کرتے ہو، ایک بات کرو، اسی لیے کہتے ہیں اہل حدیث آپ کے نزدیک بدعت کی کتنی قسمیں ہیں بتائیں گے کہ نہیں؟
پہلے آپ یہ بتا دو کہ جو تم نے پہلے بھائی جا کے نہا کے آؤ. نہیں تو تم پہلے نہا کے آؤ, پھر دھو کے آؤ, پھر صابن لگاؤ, پھر شیمپو لگاؤ, پھر کھانا کھاؤ, پھر بتائیں گے یہ کون سا میرے بھائی بہانے بازی. بلیک والا صابن دو کیا, اس سے گورے ہو جاؤ گے بلیک لگاؤ گے تو. بھائی گورے میرے بھائی وہ تو جو کالے ہوں, ٹھیک ہے, میں تمہاری طرح کالا تو ہوں نہیں, الحمدللہ پیدائشی اتنا گورا ہوں کہ میرے کو صابن, شیمپو, تیل, کریم کی ضرورت نہیں ہے. تم یہ جو عورتوں والے جو میک اپ پاؤڈر ہیں وہ جا کے لگا کے جا کے کسی مزار کے اوپر مجنو بن کے ناچو, ٹھیک. میرے کو کوئی شوق نہیں ہے گورا ہونے کا. اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے جتنا گورا بنایا ہے الحمدللہ میں خوش ہوں. تمہارے تو اکابرین انداز میں مرے ہوئے ہیں, تم والے بات کیا کرو گے؟ ارے پتا نہیں میرے بھائی دیوبندی سمجھ کے مجھ کو بھائی تم ہم سے بات کر رہے ہو کیا؟ دیوبندی ہو یا اہل حدیث, صرف شاخوں کا فرق ہے, جڑ تو ایک ہی ہے. لو میرے بھائی دیوبندی میرے بھائی مقلد ہیں اور اہل حدیث متبع سنت ہیں. دیوبندی بھائی امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کی بھی تقلید کرتے ہیں اور اہل حدیث چاروں ائمہ کی اتباع کرتے ہیں. تو میرے بھائی کیسے فرق ہے؟ سارے جنے کے نقطے سے, یہ سارے کے سارے جنے کے نقطے سے. اچھا بھائی, آپ کی بھڑاس کم ہوئی کہ نہیں ہوئی؟ ابھی کہاں یار, ابھی تو شروع ہوئی ہے. اچھا, اور بھڑاس نکالنا مطلب کتنے بھڑکے ہوئے ہو میرے بھائی؟ کیا مطلب تمہاری دم کے اوپر پیر ہم نے مار دیا؟ لوگ ہمارے ساتھی آ گئے بھونک رہے, لو بیٹا سن لو, اتنے دیر سے تم بھونک رہے تھے, ابھی تو تمہارے ساتھی آ گئے بھونک رہے, کہہ رہے نہیں ہمارے سجید کتے کو چھوڑ دو. اور بولنا ہمارے ہمارے ساتھی بھی آگے بتاؤ, مطلب ان کو اتنا افسوس ہو گیا کہ ابو خان بھائی ہماری جماعت کے جاہل جانور مقلد کی بینڈ بجا رہے ہیں تو تمہاری پوری ٹیم آ گئی میرے پاس. کتنی رقم کرنی ہے بتاؤ, تمہاری اوقات ہے تو ایک شیر کا مقابلہ کرنے کے لیے 12 کتے آ گئے. کتنے شرم کی بات ہے میرے بھائی. بات کرتے ہو مردانگی بھائی, تمہارے انوار رضا صفحہ نمبر 238 پہ لکھا ہوا ہے, اعلیٰ حضرت کا فتویٰ ہے کہ میں بھی کتا ہوں اور میرے بچے بھی اعلیٰ قسم کے کتے ہیں. اور تمہارا الیاس قادری کہتا ہے کہ میں غوث اعظم کے کتے کا بھی کتا ہوں, یعنی کہ ڈائریکٹ کتے نہیں ہیں, غوث اعظم کا جو کتا ہے ان کے بھی کتے ہیں الیاس قادری. کتنے شرم کی بات ہے میرے بھائی, آپ لوگ کتے ہو. آپ کے مسلک کی کتابوں میں لکھا ہوا ہے کتوں کی فضیلت, اور کتوں کی فضیلت یہ ہے کہ کتے کا منہ باندھ کر اس کو گود میں لے کے نماز پڑھنا جائز ہے. کتا اگر بڑا ہو تو اس کو اپنے سر کے اوپر رکھ کے نماز پڑھنا جائز ہے. کتا اگر کنویں کے اندر گر جائے تو اس کی کھال کی جا نماز بچھا کر اس کے اوپر نماز پڑھنا جائز ہے. کتا اگر میرے بھائی کنویں کے اندر گر جائے تو اس پانی سے وضو کرنا جائز ہے. تو کتے کی تو آپ کے وہاں بڑی فضیلت ہے. تم سے بہتر تم تو سالے جاننی سور ہو, جاننی لو میرے بھائی بول بچن دینے لگا. حد ہے میرے بھائی, دلیل سے بات کرو. میں جو بات کر رہا ہوں تمہاری میں دھارمک کتابوں سے بات کر رہا ہوں. تمہاری حنفی دھرم کی کتاب در مختار, اس میں لکھا ہوا ہے کہ کتے کا منہ باندھ کر اس کو گود میں لے کے نماز پڑھنا جائز ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن میں سور. اچھا بھائی, ایک کام کرو سگیر بھائی, تم ابھی تم سڑک پہ کوئی کتا ٹہل رہا ہوگا, کتا پکڑو اور کتے کے منہ کو باندھو تاکہ اس کی جو لار ہے وہ تمہارے اوپر نہ گرے. ایسے کتے کا منہ باندھ کے تم آرام سے نماز پڑھو, ٹھیک ہے. لیکن ایک ہی بتا دے رہے, کتے کو اگر گود میں لے کے نماز پڑھنا ہے تو تمہیں سینے پہ ہاتھ باندھنا پڑے گا, کیونکہ اگر کتے کو تم نے ناک کے نیچے پکڑ کے اگر میرے بھائی نیت باندھی تو کتا تمہارا اعلیٰ تناسل بھائی ایک دم کاٹ لے گا, چبا لے گا. تکلیف کر کے نامرد ہو جاؤ گے تم. اگر تم نے کتے کو ناک کے نیچے اگر گود میں پکڑا اور ناک کے نیچے جیسے تم میرے بھائی رکوع میں جاؤ گے کتا تمہارا اعلیٰ تناسل پورا نوچ لے گا. تو سینے پہ تو ہاتھ تم کو باندھنا پڑے گا, کیونکہ بھائی اگر تمہیں کتے سے بچنا ہے اور اگر تمہیں اپنا اعلیٰ تناسل کی سیفٹی رکھنا ہے تو جب بھی کتے کو لے کے نماز پڑھو گے تو ہاتھ تمہیں سینے پہ ہی باندھنا پڑے گا, کیونکہ ناک کے نیچے جہاں تم نے کتے کو لے کے ہاتھ باندھا کتے نے تمہارا اعلیٰ تناسل ہی غائب کر دیا. پھر زندگی بھر میرے بھائی دونوں تالیاں بجا بجا کے مزاروں کے اوپر ناچو گے, ٹھیک ہے. تمہارا پیٹ بھرے گا.
क्योंकि तुम सगीर भाई तुम्हारा हाजमा अब बस करो मेरे भाई, आज के लिए तुम्हारी इतनी पिटाई काफी है, अब ज्यादा पिटाई करते हमको अफसोस हो रहा है मेरे भाई। पिटाई हुई है, कितनी इल्मी धुलाई करूँ तुम्हारी यार, साबित कर दिया। मतलब जब फोन करते हो जलील करने के लिए अल्लाह ताला तुमको जलील कर देता है, क्योंकि तुम्हारा मसला ही ऐसा है। तुम जिन मसले मसाइल का टोकरा अपने सर के ऊपर लाद कर टहलते रहते हो, उनका बोझ तुम नहीं उठा पा रहे हो। ना तुम्हें फारसी में अज़ान देना आता है, ना तुम्हें फारसी में नमाज पढ़ना आता है, ना तुम भाई कुत्ते को गोद में लेके नमाज पढ़ने के लिए तैयार हो, ना तुम कुत्ते को अपने सर के ऊपर रख के नमाज पढ़ने के लिए तैयार हो, ना ही कुत्ता अगर कुएं में गिर जाए उस पानी से वजू करने के लिए भी तुम तैयार नहीं हो, कुत्ते की खाल को रंग की नमाज बिछा के उसके ऊपर नमाज पढ़ने को भी नहीं तैयार हो, तो कैसे हनफी हो गए? इमाम अबू हनीफा रहमुल्लाह की जो हनफी भाई फिका है उसके ऊपर तो तुम अमल ही नहीं कर, तो कैसे तकलीफ करने का दावा है? तो अल्हम्दुलिल्लाह साबित हो गया कि इस दुनिया में सबके सब गैर मुकल्लिद हैं। तुम गैर मुकल्लिद, इस दुनिया में सबके सब गैर मुकल्लिद है, कोई मुकल्लिद नहीं है, खाली मुकल्लिद होने का झूठा दावा है। सब गैर मुकल्लिद है, कोई मुकल्लिद नहीं है किसी का, सिर्फ झूठा दावा है कि हम तो मुकल्लिद है, मुकल्लिद है, मुकल्लिद है। अरे मुकल्लिद हो तो अपने इमाम के एक कॉल पे तो अमल करके दिखाओ, और उनकी हकीकत तो तुमको खबर ही नहीं है। सगीर भाई अब कुछ ज्यादा हो रहा है मेरे भाई, हमको लग रहा है आपको बकबक करने की बीमारी हो गई है। आप एक काम कीजिए, आप जाके किसी डॉक्टर के पास अपना बीपी एक बार आप भाई एक बार चेक करवा लीजिए, हमको लगता है बीपी आपका लो हो गया है। ठीक है भाई, आपका बीपी लो हो गया है, किस वजह से आप बहकी बहकी बातें कर रहे हैं। ठीक है, जाइए आला हज़रत की मज़ार के ऊपर जाइए, मुर्गे की बिरयानी लेके जाइए, दूध का बर्फ लेके जाइए, शामी कबाब लेके जाइए। आला हज़रत ने आपकी वसीयत की थी कि मेरे मरने के बाद मेरी मज़ार के ऊपर बर्फ का दूध लेके आना और भाई वो बिरयानी लेके आना मुर्गे की, ठीक है, और शामी कबाब लेके आना। तो जाइए ना मेरे भाई, आला हज़रत साहब आपके इंतजार कर रहे हैं आपका, जाइए उनकी मज़ार पर खाना लेके। आला हजरत का गू खाने से पेट नहीं भर रहा है, साले हमारा गू खाओ। आला हजरत का गू क्यों खा रहे बार बार, हमारा तो गू खाओ। अल्लाह तुम्हारी अम्मा पे चढ़ गए थे या तुम्हारी बहन पे चढ़ गए थे? बोलो किससे आला हजरत चले थे? तुम साले आला हजरत का गू खा रहे हो। बड़े बदतमीज आदमी है भाई सगीर भाई आप। तुम साले बात हमारी तुम्हारी होगी भाई, रमजान ना होता, वरना अगर रमजान ना चल रहा होता ना तो आपके आला हजरत की स्टोरी आपको बताता तो आपकी भाई वो समझ में आती। आला हजरत की बात ना करो, आला हजरत की बात ना करो। ठीक है मेरे भाई, आला हजरत की बात ना करें, चलिए ठीक है। हाँ तो वही कह रहे ना कि तुम आला हजरत का बार बार वही खा रहे हो। जो बात करना है तो हमसे बात करो। और तुम लोगों की तो ये आदत बन चुकी है, मौजू होगा कुछ और कुछ जाओगे कुछ कहीं पे मौजू से हट के तो बात करते हो आप। अरे भाई बताइए, मेरे को मस्जिद जाना है वापस, जा बहुत देर बात कर ली, बताइए क्या काम है? बस कोई काम नहीं, बस उनसे थोड़ा दिल हो रहा था बात करने के लिए, बात कर लिया। नहीं कोई इल्मी बात करना हुआ करे तो भाई किया करो, खाली भड़ास निकालने के लिए फोन करते, इससे फायदा क्या होगा भाई? जवाब नहीं दे रहे हो। अच्छा इल्मी बात का जवाब दोगे? मुकल्लिद और इल्मी बात, चलिए बताइए। अच्छा अब तंज वाली बात तुमने कर दिया, तब इसके ऊपर तो मुझे जरूरी है। तंज वाली नहीं मेरे भाई, ये की बताइए, जाहिल और इल्म वाला ये एक साथ एक ही जगह जमा कैसे हो सकता है? मुकल्लिदों के अंदर ही बहाया है तुम्हारे जैसे गैर। अच्छा एक ही बताइए मेरे प्यारे भाई, अभी कोई आदमी कहे कि रात और दिन एक साथ हो गया, औरत और मर्द एक साथ हो गया, ठीक, मिसालें मुझे देनी आती है, और सफेद और काला एक साथ हो गया, तो उसकी बातों में टकराव है। उसी तरीके से आप कह रहे हैं मुकल्लिद और इल्मी बात, इन दोनों में भाई टकराव है, क्योंकि मुकल्लिद तो जाहिल होता है इजमाई, तो वो इल्मी बात कैसे करने लगा? अच्छा तुमने कहा मुकल्लिद जाहिल होता है इजमाई, किसका इजमाई? अब इल्मी बात कर ले, किसका इजमाई? लो मेरे भाई, यूट्यूब पे मेरी वीडियो आपने भाई देखी नहीं, मैंने अल्हम्दुलिल्लाह साबित किया है कि मुकल्लिद जाहिल होता है, उसके ऊपर अहले इल्म का इजमा है। अबे मैंने तुमसे पूछा, यूट्यूब मत दिखाओ मुझे। चलिए ठीक है, आपको दलील दे देते हैं। इमाम इब्ने कय्यूम रहीमुल्लाह लिखते हैं कि उल्मा का इस बात पर इत्तेफाक है कि मुकल्लिद आलिम नहीं होता। इलामुल मुवक्कीन जिल्द नंबर 3 सफ़ा नंबर 459। और इमाम अब्दुल बर रहीमुल्लाह लिखते हैं कि उन्होंने उलमा से कहा कि मुकल्लिद के पास कोई इल्म नहीं होता और इस बात में कोई भी इख्तिलाफ नहीं है। जामे अल बयानुल इल्म जिल्द नंबर 2 सफ़ा नंबर 993।
یہ جو ہے کہ امام ابن قیوم کا میرے بھائی کیا وہ اہل سنت پر جماعت سے خارج ہیں تمہارے نزدیک؟ ابے تو اہل سنت تو تم بھی اپنے آپ کو کہتے ہو، تو سالے تم سنی ہو؟ ہم کہتے نہیں، ہم ہیں، اور ہماری جو گواہی دی ہے وہ آپ کے غوث اعظم پیرانے پیر شیخ عبد القادر جیلانی رحم اللہ نے اپنی کتاب بنیت الطالبین کے صفحہ نمبر 205 میں لکھا ہے کہ اہل سنت والجماعت کا ایک ہی نام ہے، وہ ہے اصحاب الحدیث، اہل حدیث۔ اعظم مقلد تھے، غیر مقلد نہیں۔ اچھا کہاں لکھا ہے مقلد سے بتا دو بھائی، کہاں یہ لکھا ہے کہ نہیں مقلد تھے، غیر مقلد تھے؟ کون کہاں یہ لکھا ہو کہ غیر مقلد تھے؟ تو ہم سب کہہ رہے ہیں غیر مقلد تھے میرے بھائی، ہم تو کہہ رہے ہیں اہل حدیث تھے۔ ابے غیر اہل حدیث کیا؟ ابے غیر مقلد تو امام اعظم امام ابو حنیفہ رحم اللہ تھے۔ ابے تم نے کسی تم لوگ خود ہی غیر مقلد کی بھائی تکلیف کرتے ہو اور غیر مقلدوں کو گالی دیتے ہو، کتنی شرم کی بات ہے میرے بھائی۔ اور شیخ عبد القادر جیلانی رحم اللہ وہ حنبلی مسلک پر تھے، تمہارے جیسے شیخ عبد القادر جیلانی رحم اللہ وہ حنبلی مسلک پر تھے میرے بھائی۔ ایک حدیث کا حوالہ، شیخ عبد القادر جیلانی حنبلی مسلک کے تھے، وہ حنبلی مقلد نہیں تھے۔ اچھا اچھا، ان دونوں میں فرق ہے۔ کہتے ہیں مقلد کس کو کہتے ہیں؟ ہاں، پہلے کے دور کے لوگ جو اپنے نام کے آگے حنفی، ملکی، شافعی، حنبلی کو لگاتے تھے، وہ ایک نسبت ہوتی تھی۔ پہلے یہ بتا کس نے لکھا ہے لگاتے تھے؟ سن جاہل آدمی، تیرے کو ایسی علمی بات بتا رہا ہوں جو تیرے عالموں نے بھی تیرے کو نہیں بتایا ہوگا، سن لے۔ ابے سن لے جاہل مطلق، ایسی علمی بات بتانے جا رہا ہوں جو تیرے کسی جھولا چاپ عالم نے بھی تیرے کو نہیں بتائی ہوگی۔ پہلے کے دور کے لوگ جو اپنے نام کے آگے حنفی، ملکی، شافعی اور حنبلی اس نام کا استعمال کرتے تھے، وہ ایک بھائی وہ نسبت ہوتی تھی کہ وہ ایک نسبت ہوتی تھی۔ شیخ عبد القادر جیلانی رحم اللہ کا جو مطلب جو مسئلے مسائل سے فروری، ان میں شیخ عبد القادر جیلانی کی رائے امام احمد بن حنبل رحم اللہ کی رائے سے ملتی تھی، اس لیے وہ بھائی وہ حنبلی مسلک پر تھے۔ وہ امام احمد بن حنبل کے مقلد نہیں تھے، کیونکہ امام احمد بن حنبل بھائی رحم اللہ نے تو خود میرے بھائی دین میں تقلید کرنے سے روکا ہے۔ انہوں نے خود دین میں تقلید کرنے سے روکا ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ دین میں کسی کی تقلید نہ کرنا، نہ امام اوزاعی کی، نہ فلاں کی، نہ فلاں کی۔ تو امام احمد بن حنبل رحم اللہ وہ خود لوگوں کو تقلید سے روک رہے ہیں، تو شیخ عبد القادر جیلانی رحم اللہ جو اللہ کے ولی تھے وہ بنا میرے بھائی جاہل کیسے ہو سکتے ہیں؟ معاذ اللہ، ولیوں کی شان میں اتنی بڑی گستاخی کہ ولیوں کو بھی مقلد بنا دیا۔ ایک طرف عالم دین کہہ رہے ہیں کہ مقلد سے کچھ علم نہیں ہوتا، مقلد عالم نہیں ہوتا، مقلد جاہل ہوتا ہے، اور دوسری طرف آپ نے شیخ عبد القادر جیلانی رحم اللہ کو مقلد بنا دیا۔ اتنی بڑی گستاخی ہمارے پرانے پیر کے ساتھ، توبہ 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 استغفر اللہ، گستاخی ولی بھائی، بریلیوں سے بڑا ولی کا گستاخ تو میں نے اپنی زندگی میں نہیں دیکھا۔ عبد القادر جیلانی رحم اللہ کو مقلد یعنی تم کو جاہل بتا دیا تم نے، استغفر اللہ۔ بھائی ہمارا تو ایمان اور عقیدہ یہ ہے کہ شیخ عبد القادر جیلانی رحم اللہ وہ حنبلی مسلک پر تھے۔ امام احمد بن حنبل رحم اللہ کے جو مسئلے مسائل تھے، ان کے مسئلے مسائل سے شیخ عبد القادر جیلانی رحم اللہ کے مسئلے مسائل ملتے تھے، ان کی رائے ملتی تھی، تو یہ ایک نسبت تھی۔ وہ ان کے اندھے مقلد نہیں تھے جاہل، تیرے کو نہیں پتا ہے کچھ، تم کو تمہارے جاہل الو ماں نے جتنا بھائی سمجھا دیا ہے تم اتنی سمجھتے ہو۔ دین میں اپنی عقل استعمال مت کرو میرے بھائی، قرآن حدیث کی میرے بھائی پڑھائی کرو، علم حاصل کرو، ٹھیک ہے؟ کتاب کا نام سن جس کا نام ہے، کیوں کتاب کا نام لے میرے بھائی؟ تم کو کتابوں سے کیا لینا دینا؟ تمہارے لیے تو حجت امام کا قول ہے نا، حدیث کے بارے میں کیا لکھا ہے؟ تمہارے لیے امام کا قول حجت ہے میرے بھائی، تم امام کے قول پیش کرو، تم اپنے امام کے قول سے ثابت کرو کہ امام ابو حنیفہ رحم اللہ نے کہا ہو کہ جو مقلد ہوتا ہے وہ جاہل ہوتا ہے، کہ جو مقلد ہوتا ہے وہ صرف امام کے قول ہی پیش کرے۔ ارے تجھے تو مقلد کے طریقے بھی نہیں معلوم ہے، تجھ کو تو مجتہد اپنے آپ کو بولتا ہے، اجتہاد کے طریقے بھی نہیں معلوم ہے، اجتہاد کس طریقے سے کیا جاتا ہے، اور اپنے آپ کو مجتہد بن رہا ہے، اپنے آپ کو مجتہد بن رہا ہے۔ ارے مقلد کون بن رہا ہے جاہل آدمی؟ تو خود ہی میرے بھائی تو بولتا کیا ہے، سنتا کیا ہے، سمجھتا کیا ہے؟ تیری عقل میں کمی ہے تو میں کیا کر سکتا ہوں میرے دوست؟ ابھی کسی عقل میں کمی ہو تو پتہ چل رہا ہے
तो मेरे भाई एक काम करो, डेली सुबह नाश्ते में घोड़े वाले चने खाया करो और च्यवनप्राश 1 चम्मच खा लिया करो, तुम्हारा दिमाग तेज हो जाएगा। मेरे पास हलवा पठानी ठीक है, तो मेरे भाई जाहिल हो, जाके इल्म हासिल करो। और इल्म हासिल भाई तुम तभी कर सकते हो जब एक बार कुरान मजीद को सूर्य फातिहा से लेके सूर्य नास तक एक बार समझ के पढ़ो। जब तक तुम कुरान को समझोगे नहीं तब तक अल्लाह ताला तुमको हिदायत नहीं देगा। ठीक, और अपने जाहिल झोला छाप अल्लामाओं और झूठे मक्कारों के बयान वीडियो ऑडियो सुनना छोड़ दो, उनसे कुछ नहीं होगा। दीनी किताबें पढ़ो और दीन का सही इल्म हासिल करो। ठीक है, आज की रात हम आपके लिए दुआ करेंगे कि अल्लाह ताला आपको दीन की सही समझ अता फरमाए, अल्लाह ताला आपको हिदायत दे। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।